दस्तावेज़ी प्रोग्राम पेश खिदमत है सरसब्ज दुनिया। आज का मौजू है टनल फार्मिंग का जदीद तरीक़ा कार। पेशकश रेडियो पाकिस्तान पेशावर। ज़री शोबे को मुल्की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल है, जिसका न सिर्फ मुल्क की मजमूई पैदावार यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में 18.9% हिस्सा है, बल्कि 42.3% मजदूर तबके का रोजगार भी इसी शोबे से वाबस्ता है। तेजी से बढ़ती हुई मुल्की आबादी की वजह से खुराक की तलब और रसद के दरमियान फ़र्क में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। तलब और रसद के इस फ़र्क को कम करने के लिए हमेशा ये कोशिश की जाती है कि तहक़ीक़ के दायरा कार को बढ़ाकर जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से ऐसे तरीक़े अपनाए जाएं जिनसे बढ़ती हुई ज़रूरियात के ऐन मुताबिक ज़मीन की पैदावारी सलाहियत में इजाफा किया जा सके। और इसी ज़रूरत के पेश नज़र बेमौसमी फलों, सब्जियों और अनाज की पैदावार की तरफ आना वक्त की अहम ज़रूरत है। इसमें टनल फार्मिंग के जदीद तरीक़ा कार को रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल है। एग्रीकल्चर ऑफिसर ब्यूरो ऑफ एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन पेशावर वक़ार अमान के मुताबिक पाकिस्तान में टनल फार्मिंग का आगाज़ साल 1985 में वेजिटेबल रिसर्च इंस्टीट्यूट फैसलाबाद से हुआ। टनल फार्मिंग के ज़रिए ऐसे मसनूई हालात पैदा किए जाते हैं कि जिनसे बेमौसमी सब्जियों की काश्त मुमकिन होती है। टनल फार्मिंग दुनिया में अरसे कदीम से राइज है, ताहम पाकिस्तान में इसका आगाज़ 1985 में वेजिटेबल रिसर्च इंस्टीट्यूट फैसलाबाद में शुरू हुआ और ये फिर रफ्ता रफ्ता मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में इसकी मकबूलियत में इजाफा हुआ। खैबर पख्तूनख्वा के तमाम मैदानी इलाकों के तरक्की याफ्ता ज़मींदार इस तरीके से काफ़ी आमदनी कमा रहे हैं। किसी भी मौसम की मुरवजा अक़साम की सब्ज़ियात अपने अमूमी वक्त से कुछ ज़्यादा पहले या बाद में उगाने के अमल को सब्ज़ियात की बेमौसमी काश्त कहते हैं। टनल के अंदर मसनूई तरीके से ऐसे हालात पैदा किया जाता है जिनके ज़रिए सब्जियों की काश्त की जाती है। टनल की काश्त शुदा सब्ज़ियात के लिए मौजूद दर्जे हरारत 15 से लेकर 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। टनल फार्मिंग मौसम सरमा और गर्मा दोनों में की जाती है। सर्दियों में सब्जियों पर शापर और पॉलीथिन डालकर इन्हें हरारत फराहम की जाती है। इन्हें पोली टनल्स भी कहा जाता है, जबकि गर्मियों में टनल फार्मिंग के जरिए सब्जियों को गर्मी की शिद्दत और हशरात से बचाया जाता है। एग्रीकल्चर ऑफिसर ब्यूरो ऑफ एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन पेशावर वक़ार अमान के मुताबिक टनल फार्मिंग ज़्यादातर उन इलाकों में होती है जहां अमूमन ज़्यादा सर्दी पड़ती है। टनल में सब्जियात की काश्त उन इलाकों में ज़्यादातर होती हैं जहां दिसंबर से लेकर जनवरी तक कोहरा ज़्यादा पड़ता है और इसके अलावा टेम्परेचर इंतहाई ज़्यादा कम होता है। इन इलाकों में पंजाब के बेशतर इलाके और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाके, जिनमें पेशावर, मर्दान, चारसद्दा, नौशेरा और सवाबी वगैरह शामिल है, ये टनल में और बेमौसमी सब्जियात के लिए काफ़ी कारआमद और आमदन वाले इलाके बन जाते हैं। टनल फार्मिंग की बदौलत खैबर पख्तूनख्वा में सब्जियों के ज़ेरे काश्त रकबे में तकरीबन 66% तक इजाफा हुआ है। टनल फार्मिंग की अक़साम से मुताल्लिक बात करते हुए वक़ार अमान ने बताया कि टनल फार्मिंग 3 किस्म की होती है, जिनमें मुख्तलिफ किस्म की सब्जियां काश्त की जाती हैं। खैबर पख्तूनख्वा में सब्जियों के ज़ेरे काश्त रकबे में 2001 से लेकर 2017 तक 24 से 66% तक इजाफा रिकॉर्ड किया गया है, जो इस बात का सबूत है कि खैबर पख्तूनख्वा के जितने भी इलाके हैं इसमें टनल टेक्नोलॉजी जो है वो ज़्यादा तेज़ी से तरवीज पा रही है। 1 एकड़ के लिए हम बुलंद टनल अगर बनाते हैं तो उसमें तकरीबन 4 टनल 1 एकड़ में आ जाते हैं। टनल फार्मिंग अमूमन 3 अक़साम की होती है। इसमें सबसे पहले जो है उसको पस्त टनल या लोअर टनल जिसे अंग्रेज़ी में कहते हैं, इसकी ऊंचाई जो है वो 1 मीटर तक होती है।
پس ٹنل میں جو سبزیات موزوں ہوتی ہیں کاشت کرنے کے لیے، اس میں موسٹلی ٹماٹر، کھیرا، توری، کدو، کریلا وغیرہ شامل ہے۔ دوسری قسم ٹنل کی جو ہے وہ اس کو ہم واک ان ٹنل یا درمیانہ ٹنل کہتے ہیں، جس میں شملہ مرچ کاشت ہوتی ہے، سبز مرچ اور اس کے علاوہ ٹماٹر وغیرہ کاشت ہوتی ہے۔ اس کی اونچائی جو ہے وہ عموماً 2 میٹر یا 2.5 میٹر ہوتی ہے۔ ٹنل کی تیسری قسم کو ہم بلند ٹنل یا ہائی ٹنل کہتے ہیں۔ اس کی اونچائی تقریباً 3 سے 4 میٹر ہوتی ہے، اور اس میں موزوں سبزیات جو ہم کاشت کر سکتے ہیں وہ ہے کریلا، کدو، گیاتھوری، حلوہ کدو، ٹینڈا، مرچ، ٹماٹر اور اس کے علاوہ کھیرا وغیرہ اس میں کامیابی سے کاشت ہوتی ہے۔ ضلع اورکزئی کے رہائشی کاشتکار شعیب رحمان 2 برس سے بلند ٹنل فارمنگ سے وابستہ ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ جہاں 16 کنال تک رقبے سے 1.5 لاکھ روپے تک آمدن ہوتی تھی، وہاں اب 100 فٹ ٹنل سے 3 لاکھ روپے تک کما لیتے ہیں۔ ہائی ٹنل تو 2 سال سے لگایا، اس میں ٹماٹر، کھیرا اور کریلا بھی لگایا تھا۔ ابھی کھیرا لگایا ہے، تقریباً دسمبر میں لگایا، اور ساتھ ہی 7 سائڈوں میں کریلا بھی لگایا۔ اس کی کل لمبائی 25 فٹ ہے، چوڑائی 100 فٹ۔ اس سے پہلے ہم پر بہت خرچہ آتا تھا، ابھی خرچہ ہی بہت کم آتا ہے اور آمدن زیادہ آتا ہے۔ اس سے پہلے 3 یا 4 جریب سے جو آمدن تقریباً 1.5 لاکھ آتا تھا، ابھی 100 فٹ ٹنل سے ہم تقریباً 2.5-3 لاکھ حاصل کرتے ہیں۔ ملک میں ایک طرف زیر کاشت رقبے میں بڑھتی ہوئی ہاؤسنگ سوسائٹیز سے روز بروز کمی واقع ہو رہی ہے، تو دوسری طرف خوراک کی ضروریات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ وقار امان کا کہنا ہے کہ ٹنل فارمنگ سے نہ صرف کم سے کم رقبے میں ان ضروریات کو پورا کیا جا سکتا ہے، بلکہ سبزیوں کی برآمدات سے ملکی زرعی مبادلہ میں بھی اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ ہمارے پاس جو زرعی زمینیں ہیں اس میں وقتاً فوقتاً کمی آ رہی ہے، زیادہ تر ہاؤسنگ سوسائٹیز کو کنورٹ ہو رہی ہے، بلڈنگز میں، شاپس میں، مارکیٹس میں زمین کم ہو رہے ہیں، تو کم زمین سے آپ زیادہ پیداوار کس طرح حاصل کر سکتے ہیں، وہ بھی ایک ٹنل ٹیکنالوجی کو اپنا کر۔ گرمیوں کی جو سبزیاں ہیں جس میں کھیرا ہے، کدو ہے، آپ سارا سال مارکیٹ میں اویلیبل یعنی دستیاب پاتے ہیں۔ ملکی پیداوار میں یہ خود انحصاری کی طرف ایک قدم ہے، اور سبزیات کی برآمدات سے ملکی زرعی مبادلہ بھی کمایا جا سکتا ہے۔ شعیب رحمان کا کہنا ہے کہ شعبہ زراعت ضلع اورکزئی ٹنل فارمنگ اور مارکیٹنگ کے سلسلے میں علاقے کے زمینداروں کو اہم تربیت فراہم کر رہا ہے۔ زیادہ تر ہم لوگ پتہ نہیں تھا، پہلے ٹریننگ مل گیا تو سب کچھ معلوم ہو گیا۔ جو مال ہم بیچتے تھے وہ زیادہ منافع نہیں دیتا تھا، ابھی مارکیٹنگ کے بارے میں تھوڑا معلوم ہوا تو ابھی منافع زیادہ آ رہا ہے، اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ایکسٹینشن اور اورکزئی کی طرف سے بہت مدد مل رہا ہے۔ حکومت خیبر پختونخوا کی طرف سے زمینداروں کو اس سلسلے میں فراہم کردہ سہولیات سے متعلق بات کرتے ہوئے ایگریکلچر آفیسر، ایگریکلچر بیورو آف انفارمیشن پشاور وقار امان کا کہنا تھا کہ مفت تخم، پلاسٹک اور وقتاً فوقتاً زمینداروں کو تربیت بھی دی جاتی ہے۔ ہمارے ذیلی جتنے بھی دفاتر ہیں زراعت کے، ایگریکلچر شعبے توسیع کے، ہم فری میں زمینداروں کو ٹریننگز دے دیتے ہیں، جدید طریقہ کاشت کے متعلق مفت رہنمائی، اور اس کے علاوہ ٹنل میں سبزیات کا مفت تخم، اس کا جو معیار ہوتا ہے وہ ہائیبرڈ ہوتا ہے۔ تو زیادہ علاقوں میں یہ ہے کہ اضلاع میں جو ہمارے زرعی دفاتر ہیں وہ ان کو یہ تخم وغیرہ مہیا کرتی ہے، اور زمیندار اس سے کافی فائدہ لے رہے ہیں۔ ایگریکلچر آفیسر وقار امان زمینداروں سے اپیل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ٹنل فارمنگ کو فروغ دینے سے نہ صرف آپ اپنی ضروریات کو پورا کر سکتے ہیں، بلکہ صوبے اور ملک کی معیشت میں بھی اپنا بھرپور کردار ادا کر سکتے ہیں۔ سامعین، ابھی آپ دستاویزی پروگرام سرسبز دنیا سماعت فرما رہے تھے۔ آج کا موضوع تھا ٹنل فارمنگ کا جدید طریقہ کار۔
راوی تے عبد المجید بلوچ، ریکارڈنگ انجینئر نور حسین، ہدایات اکرام اللہ مروت، اور یہ پیشکش تھی ریڈیو پاکستان پشاور کی۔